सूरह कौसर का हैरान कर देने वाला राज जो आपने आज तक नहीं सुना होगा। क्या आप लोग जानते हैं सूरह कौसर सिर्फ 3 आयत पर मुश्तमिल कुरान की सबसे छोटी सूरत होने के बावजूद इतनी ताकतवर है जिसका अगर आप लोग सही इस्तेमाल करें तो आपकी जिंदगी ही बदल सकती है। इस सूरह के जरिए आप लोगों को जो आज तक नहीं मिला वो आपको हासिल हो सकता है, वो आपको मिल सकता है। आप दुनिया के अंदर जिस चीज को चाहें अपने कदमों में ला सकते हैं, जिस चीज को चाहें हासिल कर सकते हैं, लेकिन वो सब कैसे होगा आइए इस वीडियो में जानते हैं। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, क्या आप लोगों के रिज्क में तंगी है? क्या आपके दिल की कोई ऐसी हाजत है जो पूरी नहीं हो रही? क्या आप लोग किसी ऐसी दुआ, किसी ऐसे वजीफे की तलाश में हैं जिसके जरिए आप लोगों की हाजत फौरन पूरी हो जाए? तो आप लोग ध्यान से सुनिए, क्योंकि ये वो अमल है सूरह कौसर का जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं। ये अमल किन लोगों के लिए खास है? वो लोग जो रिज्क की तंगी का शिकार रहते हैं, वो लोग जिनको औलाद नहीं हो रही और वो ये चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनको नेक और साले औलाद अता कर दे। वो लोग जो बीमारी में मुब्तला हैं और शिफा के तलबगार हैं, बीमारियों से छुटकारा चाहते हैं, और वो लोग इस सूरह कौसर का वजीफा पढ़ें। जो दुश्मनों से हमेशा परेशान रहते हैं, उनके दुश्मन ताकतवर हैं, दुश्मनों से लड़ने की ताकत नहीं है। ऐसे दुश्मन जिन्होंने आपकी जिंदगी का जीना हराम कर रखा हो, आपके घर के ऊपर हर वक्त नजर गड़ाए बैठे रहते हो, और आप चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की आप लोगों के लिए मदद आए और उन दुश्मनों की चालें नाकामयाब हो जाएं और वो दुश्मन सुधर जाएं, तो ऐसे लोग भी इस सूरह कौसर का वजीफा जरूर पढ़ें। और वो लोग इस सूरह कौसर का वजीफा पढ़ सकते हैं जो अपनी जिंदगी के अंदर बहुत कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं, या वो लोग इस सूरह कौसर का वजीफा पढ़ें जो अपनी ज़िंदगी में बड़ी कामयाबियां पाना चाहते हैं, या वो लोग इस सूरह कौसर का वजीफा पढ़ें जिनके काम बिगड़ जाते हैं, जो किसी भी काम को शुरू करते हैं तो वो काम पूरा नहीं होता है, वो काम बनता नहीं है, किसी न किसी परेशानी या किसी न किसी वजह से वो काम उनका बिगड़ जाता है, वो काम उनका रुक जाता है। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, मोहब्बत, इज़्ज़त, शहरत, दौलत सब कुछ सूरह कौसर के वजीफ़े के अंदर मौजूद है, जो आप लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर भी शामिल कर सकते हैं, जो आप लोग अपनी ज़िंदगी में भी ला सकते हैं। जब कुफ़ारे मक्का ने प्यारे आकाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया और कहा कि आपकी नस्ल ख़त्म हो जाएगी, तब अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया, इन्ना आताइना कल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर अता की। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, कौसर सिर्फ एक नहर नहीं बल्कि एक अजीम रहमत है जो कि सिर्फ जन्नत तक ही मौजूद नहीं बल्कि इसके असरात यानी कौसर नहर के असरात दुनिया में भी जाहिर हो सकते हैं। कौसर के मतलब यानी कि कौसर के मायने के ऊपर बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि कौसर का सीधा सा मतलब होता है, प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, इस सूरह में आने वाला लफ्ज़ कौसर जिसका मतलब बाज़ मुफस्सिरीन ने बयान किया, इसका मतलब होता है दुनिया और जहान की भलाइयाँ, यानी कि वो सब कुछ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया, यानी कि वो चाहे नबुव्वत हो, चाहे कुरान हो, चाहे उम्मत हो, या जन्नत में कौसर हो, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बेपनाह रहमतें। अब सवाल यह है कि जब प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सूरह कौसर इतनी बड़ी नेमत है, तो क्या हम भी इस सूरह के जरिए कुछ अपनी ज़िंदगी में हासिल कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल हासिल कर सकते हैं। इफ्तारी से कुछ देर पहले आप लोगों को सूरह कौसर का एक ख़ास वजीफ़ा पढ़ना है जो आपकी ज़िंदगी में 4 चांद लगा देगा, जो आपकी ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदल कर रख देगा, जो आपकी तमाम हाजतों को पूरा कर देगा, जो आपके तमाम कामों को बना देगा, जो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी किस्मत, आपके मुक़द्दर के सितारों को चमका देगा। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस पाक है, मेरे आकाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ेदार की दुआ अल्लाह तबारक व तआला रद्द नहीं फरमाता है, बल्कि रोज़ेदार के मुँह से निकली हर फरियाद को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा लेता है, और ये दुआ प्यारे अजीज़ान ग्रामीन उसी वक्त में पूरी होती है।
پیارے عزیزان گرامین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سوال اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حیران کن جواب، یہ جواب سن کر آپ لوگوں کے ہوش ہی اڑ جائیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کیا کہ اے اللہ، کوئی ایسا بھی ہے دنیا اور جہان میں جو مجھ سے زیادہ تیرے قریب ہو؟ تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا، اے موسیٰ، آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو میں رمضان عطا کروں گا۔ اے موسیٰ، تمہارے اور میرے درمیان 70 پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی رمضان میں افطاری کے وقت ہوں گے تو ان کے اور میرے درمیان میں کوئی پردہ نہ ہوگا۔ میں ان کے اتنا قریب ہوں گا کہ ان کی زبان سے نکلی ہوئی ہر فریاد کو اسی وقت میں پورا کروں گا۔ یعنی کہ پیارے عزیزان گرامین، ان لفظوں سے، ان کلمات سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ روزے دار کی افطار کے وقت میں مانگی گئی ہر دعا قابل قبول کی جاتی ہے۔ اب آپ لوگ آخر میں صرف اتنی سی بات سنیں، اس کے بعد میں ہم آپ کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بتائیں گے۔ وہ بات یہ ہے کہ پیارے عزیزان گرامین، اگر آپ لوگ واقعی میں اس وظیفے کے ذریعے اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں، اپنی حاجتوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، تو یہ وظیفہ آپ لوگوں کو اللہ کے اوپر اور اللہ کے کلام پر پورا بھروسہ کر کے سچی نیت اور سچے دل سے پڑھنا ہوگا۔ اب وظیفہ پڑھنے کا طریقہ سمجھیے۔ جب افطار کا وقت ہونے والا ہو، نماز عصر ادا کرنے کے بعد میں آپ لوگ اپنے گھر کے اندر آ گئے، آپ لوگوں کی جو افطاری ہے وہ آپ کے سامنے رکھی ہے۔ لگ بھگ افطاری سے 10 منٹ پہلے آپ لوگوں کو چٹائی پر یا دسترخوان پر بیٹھ جانا ہے، جہاں آپ لوگ روزہ کھولیں گے، روزہ افطار کریں گے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو 3 مرتبہ شروع میں کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو 41 مرتبہ سورہ کوثر یعنی کہ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر، اس سورہ کو آپ لوگ پورا مکمل 41 بار پڑھیں گے، اور آپ لوگوں کو شروع میں صرف ایک بار ہی بسم اللہ شریف پڑھنا ہے۔ یعنی کہ بسم اللہ شریف پڑھ کر پہلی بار جب انا اعطیناک الکوثر آپ لوگ پڑھنا شروع کریں گے، تب آپ لوگوں کو پھر بسم اللہ شریف بیچ میں نہیں پڑھنا ہے، لگاتار 41 بار کی تعداد کو پورا کر لینا ہے۔ آخر میں آپ لوگ 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ دھیان رہے کہ اس وظیفے کو آپ لوگوں کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، اسی لیے آپ لوگ ٹائم سے جو ہے پڑھنے کے لیے وظیفہ بیٹھ جائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ 20-22 بار پڑھ پائے ہو اور اذان ہو جائے تو وظیفہ مکمل ہی نہیں ہوگا۔ لہٰذا وقت کی جو ہے آپ لوگ پابندی کریں، وقت دیکھ کر وظیفہ پڑھنے بیٹھیں۔ اب بات آتی ہے پیارے عزیزان گرامین، جب وظیفہ مکمل ہو جائے گا تو دعا مانگنی ہے یا نہیں؟ دیکھیے، اگر وقت بچا ہے تو آپ لوگ جو آپ کی حاجت ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے زبان کے ذریعے پیش کر سکتے ہیں، لیکن نیت انسان کے لیے سب سے بڑی چیز ہوتی ہے۔ آپ جس نیت سے یہ وظیفہ پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی نیت کے بلبوتے پر آپ کو نوازے گا، یعنی کہ جیسی نیت ہوگی ویسے ہی آپ کو عطا کیا جائے گا۔ جو آپ کے دل میں ہوگا وہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مل کر رہے گا۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔